बड़े अफसोस के साथ आज आप लोगों के दरमियान आना पड़ रहा है। आज सुबह से आप लोग जानकर हैरान होंगे कि सारी जमीयत हैदराबाद पुलिस की मेरे पीछे पड़ी हुई थी कल रात से। अमजदुल्ला ख़ान को एहतजाज से रोकने के लिए पूरा हाफिज़ बाबा नगर में जहाँ पर हमारा घर है, मैं वहीं रह रहा हूँ लॉकडाउन के जब से, तो पूरे हमारे फार्म हाउस को घेरे हुए थे पुलिस वाले। आप देखे होंगे कि वीडियोस पूरे सर्कुलेट हो रहे हैं और किसी से मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। खैर, पुलिस का काम है, पुलिस करेगी। यही पुलिस जो है कल तेलंगाना के लिए जब हम लड़ते थे तो हमारे ख़िलाफ़ में रहती थी, हमको रोकती थी, और आज यही पुलिस तेलंगाना आने के बाद में भी हमारे ख़िलाफ़ में है। तो मसला ये है कि सबसे पहले दो मसाजिद को जो शहीद कर दिया गया था, मस्जिद दफ्तर मोहम्मदिया और मस्जिद हाशमी जो सेक्रेटेरिएट में हैं, तो जैसे ही मुझे इत्तला मिली कि सबसे पहले मैंने ही इस बात को अवाम में लाया, उसके बाद में अखबार सियासत ने दिया। अखबार सियासत में कल आने के बाद से जो है मुसलसल कई बयानात आना शुरू हो गए, कोई मजम्मती बयान, कोई मजबूरी का मजम्मती बयान। तो सबसे पहले जो बयान आया हमारे मौलाना मुफ्ती गियास रहमानी साहब, जो मदरसे रहमानिया के ज़िम्मेदार हैं, तलब कट्टा मदरसे रहमानिया और जमीयतुल उलमा तेलंगाना के सदर भी हैं, इनका बयान आया। तो इस बयान में आप लोग गौर करेंगे तो मालूम होगा कि क्या मुफ्ती साहब का स्लिप ऑफ टंग था या जानबूझकर ऐसा बयान दिया गया, ये नहीं मालूम। इस बयान में मुफ्ती साहब ये कह रहे थे कि उलमा मशाइखीन से सीएम साहब बातचीत करके करना था, यानी उलमा मशाइखीन को बुला के ये मस्जिद तोड़ना था। तो मैं अदबन माफ़ी चाहता हूँ मुफ्ती साहब आपसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि मस्जिद जो है ता क़यामत तक मस्जिद रहती है, ज़मीन और आसमान तक मस्जिद रहती है। किसी उलमा मशाइखीन को, किसी चीफ़ मिनिस्टर को, किसी हुक्मरान को, किसी बादशाह को इस बात की इजाज़त नहीं है कि मस्जिद को हटाए या शहीद करे किसी दूसरी इमारत की तामीर के लिए। तो आपका जो बयान है इसको आप रेक्टिफाई करिए कि सीएम साहब पूछने के बावजूद भी आप में इख्तियार नहीं है कि आप लोग इजाज़त दे सकते। फिर उसके बाद में दूसरा बयान आया हमारे मौलाना मुफ्ती मोगनी अल मजहरी साहब का। बड़ा संजीदा बयान था कि लेकिन बहुत दबे अल्फाज में इसकी निंदा की गई। मैं चाहता हूँ कि जमीयतुल उलमा के मुफ्तियों की एक तारीख़ रही कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ में जब भी हिंदुस्तान पर आँच आती थी तो ये जमीयतुल उलमा के जो है मुफ्तियाँ सबसे आगे रहे, सैकड़ों ने शहादत हासिल की जब जाके इस हिंदुस्तान को आज़ाद हुआ है। तो मुझे बहुत उम्मीद है हमारे मुफ्ती अल मुगनी अल मजहरी साहब से, जो हैदराबाद सिटी जमीयतुल उलमा के आप सदर भी हैं, तो आपसे मेरी अदबन गुजारिश है कि आप जो है मैदान में निकलिए, बजाय ये मदरसों में बैठकर बयानात देने के। हमको अब वक्त आ गया है कि हम मैदान में निकलना चाहिए, एहतजाज क़ानूनी अंदाज में हमको एहतजाज दर्ज करना चाहिए, क़ानूनी लड़ाई लड़ना चाहिए, हाई कोर्ट में अप्रोच होना चाहिए। फिर उसके बाद में हमारे हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद साहब जो साबिक़ा MLC हैं, उनका भी बयान आया। तो उस बयान में भी जो है कुछ मुस्बित कौम के लिए मैसेज नहीं है कि हम मजम्मत करते हैं, हम निंदा करते हैं। बहुत मजम्मतें हो गई, बहुत निंदा हो गया। अब वक्त है कि हमको कमर बस्ता होना चाहिए इस KCR की हुकूमत के ख़िलाफ़ में। फिर हमारे मौलाना जाफ़र पाशा साहब का भी बयान आया इस मसले पर। तो जो अंदाज़ में आखिल साहब हुकूमत को दबाया करते थे, कान मोड़ा करते थे, वो आज हमें कमी महसूस हो रही है कि इससे पहले भी जब भी ऐसे कोई वाक़यात आते थे तो मौलाना हमीदुद्दीन हुस्सामी आखिल कौम जो है उनकी तरफ देखती थी कि मौलाना क्या राह बताएंगे। वो आज हम मिस कर रहे हैं मौलाना हमीदुद्दीन हुस्सामी आखिल साहब को। मैं हमारे जाफ़र पाशा साहब से मेरी अदबन गुजारिश है कि अब आप जो है, आप वो मौलाना तो नहीं हैं जो हिदायत पर काम करने वाले हैं, क्योंकि हम जैसे नौजवान जो है आपकी तरफ नज़र लगाए बैठे हैं कि आप इन दो मसाजिद की शहादत के ऊपर क्या राय अमल करते हैं।
اب یہاں پر جو ہے کہ پھر آج صبح میں ایک بیان آیا ہمارے محمود علی صاحب کا، ہوم منسٹر، کہ یہ بولے کہ چیف منسٹر سے میری بات ہوئی، پتہ نہیں ان کی بات ہوئی یا نہیں، کیا کیسا ان کو معلوم ہوا، کہ بولے کہ کچھ حصہ اس کے اندر ڈیمیج کیا گیا ہے۔ دیکھیے کس طریقے سے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ حصہ بول رہے ہیں، ہمارے محمود علی صاحب کا جو بیان ہے اس کے اندر یہ بول رہے ہیں کہ کچھ حصہ منہدم کیا گیا ہے، برخلاف اس کے کہ پوری مکمل 2 مساجد کو شہید کر دینے کی یہ خبریں ہیں۔ اگر نہیں ہے تو ہوم منسٹر صاحب کتنی دور ہے؟ سیکریٹریٹ ان کے مکان سے، منسٹر کوارٹر سے 10 قدم دور ہے، جا کر میڈیا کو لے جائیے، اندر بتائیے آپ۔ اچھا، اب یہاں پر جو ہے ہوم منسٹر صاحب کا بیان جو ہے، آج سے کچھ دن پہلے بھی ایک بیان آیا تھا جب مسجد ایک خانہ کو شہید کر دیا گیا تھا، تو یہی محمود علی، یہی ہوم منسٹر نے بیان دیا تھا کہ ہم عنقریب اس مسجد کو بنا دیں گے۔ تو محمود علی کے وعدے جو ہے غالب کی محبوبہ کے وعدے نکلے۔ انہوں جو ہے صرف بیان دینا، ارے آپ اپنی اس دنیا کو بنانے کے لیے اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں۔ میں اتنا ہی کہوں گا کہ اس عمر میں جب خبر بول رہی آؤ، دنیا بول رہی جاؤ، ایسے ٹائم پہ جو ہے انسان اللہ کے قریب ہوتا، سب چھوڑ چھڑا کے جانماز پہ سجدہ روز ہو کے اپنے گناہوں کو معافی اور آسان موت کے لیے دعا کرتا ہے۔ لیکن ہمارے محمود علی صاحب جو ہے کرسی کو گون لگا کر جھوٹی ترجمانی کر رہے ہیں اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد میں جو ہے میری نظر پڑی ہمارے تلنگانہ کا آفیشیل جو سی ایم صاحب کا ٹویٹر ہے، اس کے اوپر آیا کہ تلنگانہ از اے سیکولر اسٹیٹ اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو ورک ان دیٹ اسپرٹ. The incident was unintended and unfortunate. Request everyone to understand it sympathetically. CM Sri KCR. آپ مجھے بتائیے کہ وہ شخص سیکولر کیسا ہو سکتا جو پی وی نرسمہا راؤ کا فالوور ہے اور پی وی نرسمہا راؤ کو اس کی پیدائش کے 100 سال منا سکتا ہے؟ کیا ہم اس کو سیکولر مان سکتے ہیں؟ کیا بتائیے. ہم سی ایم صاحب کو سیکولر کس صورت پہ مانیں؟ بتائیے. آلیر انکاؤنٹر ہمارے سامنے ہیں، کشن باغ رائٹس میں 4 مسلمانوں کی لاشیں ہمارے سامنے ہیں، مصطفیٰ الدین جس کو زندہ جلا دیا ہمارے سامنے ہیں، مسجد ایک خانہ کی شہادت ہمارے سامنے ہے، نارائن پیٹ عاشور خانہ کی شہادت ہمارے سامنے ہے، کھمم میں فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک مسجد کو شہید کر دیا گیا، آج تک نہیں بنی، وہ ہمارے سامنے ہیں. اور یہ تو سی ایم صاحب کیسا بول سکتے کہ یہ جو ہے جانے انجانے ہو گیا، غلطی سے ہو گیا؟ 6 مہینے پہلے پلان بنا، لاک ڈاؤن کا بہانہ بنا کر مسجد کو بند کر دیا گیا، اور اس مسجد کو شہید کرنے میں صرف اور صرف جب تک KCR صاحب ایمان نہیں دے سکتے یہ بات نہیں ہو سکتی. پھر ایک اس میں اسٹیٹمنٹ آیا کہ سی ایم صاحب بول رہے ہیں آئی ول میٹ دا مینجمنٹ آف دا ٹیمپل اینڈ دا ماسک سون اینڈ ٹیک دیئر انپٹس. I promise to complete the construction of these 2 places worships along with the new secretariat building complex and hand them over to the concerned. وہاں پر کوئی مسجد کی کمیٹی نہیں ہے میرے بھائی، سمجھیے آپ میری بات کو. کس سے ملیں گے سی ایم صاحب؟ وہی جو علی بابا 40 چور ان کی جو الیکشن میں مدد کرے تھے ان کو بلائیں گے، بلا کے یہ ان کے ساتھ کریں گے. پھر ایک اسٹیٹمنٹ آیا سی ایم کا، I came to know that the places of worship adjacent to the old secretariat were damaged due to the demolition work. I feel sorry and regret the incident. سی ایم صاحب بول رہے ہیں I feel sorry and regret the incident. سی ایم صاحب، سی ایم گارو، اگر آپ فیل سوری اینڈ ریگریٹ ہے تو کون توڑا اس کے اوپر FIR ایشو کرو، امیڈیٹ گرفتار کرو. کنٹریکٹر کون ہے، وہ لیبر کون ہے، وہ مشین کون سی ہے، اس کو لا کے سیف آباد PS میں گرفتار کر کے رکھو، اس کے اوپر کیس بک کرو. ایسا نہیں کر رہے ہیں. پھر سی ایم سر ہیز ایکسپریس ریگریٹ اینڈ پین اوور سم انکنوینئنس کاسڈ. سم انکنوینئنس، ارے سم انکنوینئنس نہیں ہے، یہ اللہ کا گھر ہے سی ایم صاحب. دس از ناٹ سم انکنوینئنس واٹ یو آر سیئنگ، دس از اللہ کا گھر. یہ اللہ کے گھر کو شہید کر دیا گیا ہے. ٹیمپل اینڈ ماسک. اب یہاں پر سب سے بڑا رول جو ہے اسد الدین اویسی صاحب کا. کل جو ہے ایک بیان آیا. کیا بیان آیا میرے بھائی کل؟ کہ مسلم یونائٹڈ فرنٹ زندہ ہو گئی. کل تک مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، لاک ڈاؤن میں مسلمانوں کو مار کے کپا کر دیے، کرونا وائرس کے اوپر کوئی علاج نہیں ہو رہا. یہ صرف مسلم یونائٹڈ فرنٹ کب زندہ ہوتی؟ یہ حکومت وقت کے جو حکمران رہتے ہیں ان کے کپڑے دھونے کے لیے زندہ ہوتی ہے.
राजशेखर रेड्डी थे, राजशेखर रेड्डी जो है 700 एकड़ वक्त पर आज पूरी उठा के MNCs को दे दिए। तो जब एहतजाज नहीं करे, इलेक्शन के करीब में 50 एकड़ लेके सीएम साहब 50 एकड़ दिए बोल के पूरे ना चाहिए। अब ये है, कल एक मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट का बयान आया, रहीमुद्दीन अंसारी साहब उसकी सदारत में एक बयान लिखे पूरे उलमा मशाइखीन का, साथ में असदुद्दीन और अकबरुद्दीन ओवैसी साहब का भी नाम है बयान में कि आइंदा ऐसा होगा तो हम एहतजाज करेंगे। अरे हर मस्जिद गिरने के बाद में एक बयान आ रहा है कि आइंदा ऐसा होगा तो हम एहतजाज करेंगे। मस्जिद उमर फारूक के बाद में भी ऐसी बयान आया था मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट का, जब ये कांग्रेस के साथ थे। मस्जिद एक मीनार अंबरपेट जब शहीद कर दिए ये लोग TRS के साथ थे, ऐसी बयान आया हम एहतजाज करेंगे। तो ये अवाम को गुमराह करने के लिए। और सबसे बड़ी चीज़ जो है, असदुद्दीन ओवैसी साहब का ट्वीट आया। क्या बोल रहे हैं मोहतरम असदुद्दीन ओवैसी साहब ट्वीट में कि मैं उनका ट्वीट भी पढ़ के आपको सुनाता हूँ कि डिटेल्ड स्टेटमेंट विल बी इश्यूड बाय यूनाइटेड मुस्लिम फोरम, यानी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन नहीं देंगी स्टेटमेंट। उलमा के खाने पे रख के इन्हों बंदूक चला रहे हैं और आई वेलकम द स्टेटमेंट इश्यूड बाय तेलंगाना CMO। आप में दम नहीं है असदुद्दीन ओवैसी, आप जाके चीफ मिनिस्टर का जैसा मोटरसाइकिल पे जाके तायद करे थे ना, आज भी जाओ जाके मोटरसाइकिल पे CM कैंप ऑफिस के बाहर दोनों भाइयाँ एहतजाज करो कि भाई कैसा थोड़े गलती नहीं है ये। एक्सप्रेसिंग गवर्नमेंट रिग्रेट ऑन द डैमेज ऑफ द मस्जिद एंड टेम्पल ड्यूरिंग द डेमोलिशन ऑफ द सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग। और कल से इनके हवारी निकल गए सोशल मीडिया पे, नहीं भाई मंदिर भी तोड़े मस्जिद भी तोड़े, नहीं भाई मंदिर भी तोड़े मस्जिद तोड़े। मेरे भाई, हिंदुइज़्म में जो है मंदिर को हटा सकते, तोड़ सकते, बना सकते, लेकिन इस्लाम में नहीं है मस्जिद को हटाना, तोड़ना या दूसरे मुकामात पर। देयर इज़ नो नेमुल बदल नहीं है वहाँ पर मस्जिद का। आप लोग क्यों ये हमारे अवैसी के भक्त ये सोशल मीडिया पे और कुछ टुट्टे जर्नलिस्ट जो यूट्यूबर्स है वो लोग ये बयानात डाल के अवाम को गुमराह कर रहे हैं। इस्लाम में नहीं है, मंदिर को मस्जिद को मत मिलाओ। हम दोनों की निंदा कर रहे हैं, मस्जिद को भी कहीं को तोड़े, मंदिर को भी कहीं को तोड़े, लेकिन मंदिर को तोड़े मस्जिद को तोड़े ये तकाबुल मत करो अल्लाह के वास्ते। अपनी अपनी खबर का जवाब सोचो। मरने के बाद में जब खबरस्तान में अंदर डाल दे के 40 कदम आदमी दूर हो जाता, तुम जब मट्ठी की ग़िज़ा बन जाते ना, जब पूछ होती। ये अवैसी के भक्तों से मेरी गुजारिश है, कम से कम मस्जिद की शहादत के मामले में अपनी भक्ति को बंद करो। पेट से मत सोचो, दिमाग से सोचो। अल्लाह ताला कुरान में फरमाया ता क़यामत तक अल्लाह का घर है वो किसी के बाप की मीरास नहीं है, KCR की मीरास नहीं है तोड़ देने, असदुद्दीन ओवैसी की मीरास नहीं है वो तोड़ देने के लिए। मस्जिद है मस्जिद, याद रखो। क्या अल्लाह के ने जवाब देंगे अगर हम एहतजाज नहीं करेंगे तो? क्या अल्लाह के ने रोज़े क़यामत जब अल्लाह ताला के सामने हम जाएंगे तो क्या जवाब देंगे? सोचो। मुंह काला होके दोज़ख के कौन से कोने में पड़े हुए रहेंगे। जो लीडरान हैं उनको डबल पूछ है, अपनी पूछ है और कौम की पूछ है। मैं अगर कौम का नुमाइंदा हूँ तो मुझे डबल पूछ है, एक मेरी कारकर्दगी की पूछ है और एक जो है मैं कौम के साथ नाइंसाफ़ी होने पर अगर आवाज़ नहीं उठाया तो मेरे को पूछ है। क्या बतलाइए, आपको याद नहीं है कि जिस तरीके से PV नरसिम्हा राव से इनके वालिद मोहतरम सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद में 6 दिसंबर के दिन पार्लियामेंट हाउस के बाहर ठहर के, PM हाउस के बाहर ठहर के बयान नहीं दिए थे कि हम तयखुन ले लिए हैं, बाबरी मस्जिद दोबारा बन जाएंगी। वैसा ही ये तयखुन आज असदुद्दीन ओवैसी साहब ले लिए कि दोबारा हम बना देंगे। उसी मुकाम पर नहीं बनाएंगे। CM साहब ट्वीट में क्लियर बोल रहे हैं कि मैं दूसरी मुकाम पर बना के दूंगा। दिस विल बी सेट एज ए ट्रेंड, ये ट्रेंड बन जाएगा। जहाँ पर हिंदुस्तान में मसाजिदों को तोड़ते जाएंगे, शुरू में बनाएंगे बाद में नहीं बनाएंगे। क्या गारंटी है बताइए CM साहब मस्जिद बना के देते बोल के? और जो उलमा मशाइखीन ये बात कर रहे हैं कि हमसे पूछ के करना था, हमको नहीं बोले। सबसे पहले मैं तमाम उलमा मशाइखीन दानिश्वरान इस्लाम तमाम सियासी जमातों से, असदुद्दीन ओवैसी अकबरुद्दीन ओवैसी की मजबूरी है, वो लोग इस मसले पर एहतजाज नहीं कर सकते। कम से कम अल्लाह जिसके दिल में कुरान है, उलमा मशाइखीन मेरी उनसे गुजारिश है कि आप ये मजलिस के फोल्ड से बाहर आओ, ये मजलिस की हिदायत से बाहर आओ, अल्लाह की हिदायत पे आप काम करो। और काम करते हुए हर उलमा मशाइखीन, मौलाना मुफ्ती गियास रहमानी साहब से मेरी गुजारिश है, मौलाना मुफ्ती मुगनी अल मदरी साहब से मेरी गुजारिश है, शब्बीर अहमद साहब XMLC से मेरी गुजारिश है, जाफ़र पाशा साहब से गुजारिश है
ہر آدمی اپنے قریبی پولیس اسٹیشن جا کر ایک کمپلینٹ درج کرو. آج میں نے کمپلینٹ درج کیا ہے 2 مساجد کی شہادت کے خلاف میں. کمپلینٹ میں A1 CM کو بناؤ. A1 CM تلنگانہ راشٹرا سمیتی کے صدر کے چندر شیکھر راؤ کو A1 بناؤ, اور A2 جو ہے جو کنٹریکٹر توڑا, جو ڈپارٹمنٹ توڑا, اس کو A2 بناؤ. A3 جو ہے محمد سلیم وقف بورڈ چیئرمین کو بناؤ, کیونکہ چیئرمین وقف بورڈ کا کام ہے کہ مساجد, درگاہ, عبادت گاہ, قبرستان, عیدگاہ کا تحفظ کرنا وقف بورڈ کی ذمہ داری ہے. اور وقف بورڈ کو معلوم تھا یہ مسجد ٹوٹ رہی ہے, لیکن محمد سلیم نے کچھ نہیں کیا. اپنی کرسی کو بچانے کے لیے, اپنی اللیگل تعمیر شدہ ہوٹلوں کو بچانے کے لیے ملت کو نیوچھاور کر دیے. تو محمد سلیم کے خلاف میں FIR ایشو کرو. پورے وقف بورڈ کے اراکین جتنے انکلوڈنگ چیف ایگزیکٹو آفیسر کے خلاف میں جا کے سیف آباد پولیس اسٹیشن میں FIR دیو, یا نہیں تو اپنے قریبی پولیس اسٹیشن میں FIR ایشو کراؤ. اگر کمپلین نہیں لیتے ہیں, ناکے کے باہر ٹھہرو, فوٹو لیو, ایک وکیل کو پکڑو, نامپلی کورٹ میں کیس ڈالو. نامپلی کورٹ سے کورٹ ریفر میٹر میں کیس دائر ہوتا. CM ہیں آج, کل نہیں رہتے, لیکن قانوناً مجرم ہے یہ. CM صاحب کی بغیر ایما کے یہ مسجد نہیں ٹوٹ سکتی. سمجھو آپ میری بات کو. میں کوئی دیوانہ پاگل نہیں ہوں. مجھے معلوم ہے یہ سیاستدان, یہ فرقہ پرست حکمران, میں آج سے نہیں CM KCR صاحب کو اس دن سے قریب سے جانتا ہوں, جب یہ ٹرانسپورٹ منسٹر تھے, اس کے بعد میں ڈپٹی اسپیکر بنے, اس کے بعد میں سینٹرل منسٹر بنے. ان کی فرقہ پرستی کو میں بہت قریب سے جانتا ہوں. آپ لوگ نہیں جانتے. علماء مشائخین بہت بیچارے, بہت صاف دل کے علماء مشائخین نہیں جانتے. یہ اسد الدین اویسی کے فولڈ میں آ کے, اسد الدین اویسی کے چنگل سے نکلو باہر, اور ہر علماء مشائخین ایک FIR دینا ضروری ہو گیا. تو میرا مطالبہ ہے کہ آج ہم نے تو کمپلینٹ دے دی ہے, اور میں نے سینٹرل وقف بورڈ کے CO سیکرٹری سینٹرل وقف بورڈ کو بھی میں ایک لیٹر لکھا ہوں کہ ایک مرکز سے وقف بورڈ کی ٹیم آ کے یہ دونوں مساجد کا معائنہ کرے اور عوام کے سامنے بتاؤ. محمود علی, اگر آپ بول رہے ہیں کہ کچھ حصہ ٹوٹا ہے تو آپ جاؤ, ٹھیک ہے, بتاؤ. اس کے خلاف میں FIR, خود محمود علی ہوم منسٹر ہے, 1 منٹ کا کام ہے. کون توڑے آئیڈینٹیفائی کرنا, انٹیلیجنس کی رپورٹ منگانا, کیمرے لگے ہوئے ہیں وہاں پر, کون توڑ رہے ہیں, کیا توڑ رہے ہیں. CM صاحب لائیو ٹیلی کاسٹ دیکھ رہے ہیں, CM صاحب لائیو ٹیلی کاسٹ دیکھ رہے ہیں, بلڈنگ ٹوٹ رہی سو. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج جو ہے ہائی کورٹ نے یہ توڑم تاڑی پہ اسٹے دے دیا ہے پیر تک. میں سلام کرتا ہوں ہائی کورٹ پہ. کل ہم جب ہائی کورٹ اپیل کریں گے 2 مساجد کے خلاف میں کہ کس نے توڑا, کیوں توڑا, میں عوام سے گزارش کر رہا ہوں کہ نماز پڑھو, اللہ سے دعا کرو کہ اس شہادت کے خلاف میں ہمارے جو پٹیشن عدالت جائیں گا تو ہم کو کامیاب کرے. یار زندہ صحبت باقی.